बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। प्रोग्राम का आगाज़ कैथोलिक ईसाइयों के रूहानी पेशवा पॉप फ्रांसिस की इंतकाल की अफसोसनाक ख़बर के साथ और इजहार ताज़ियत तमाम हमारे जो कैथोलिक क्रिश्चियन बहन भाई हैं उनके साथ। एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। पॉप फ्रांसिस अपनी नौइयत के अलग मुनफरद शख्सियत थे जिन्होंने मुख्तलिफ जो मामलात थे उसके ऊपर खुल के अपना इजहार किया। ख़ास करके गज़ा का मामला, फ़लस्तीन के जो मज़लूम अवाम थे उनके साथ यकजहती का मामला, हमेशा अपनी राय वो देते रहे, मज़लूमों के साथ खड़े रहे, जालिम के ख़िलाफ़ बोलते रहे और ईस्टर के दिन उनका इंतकाल जो है वो हुआ है। इसके साथ साथ ये भी उन्होंने जो फ़लस्तीनी इलाक़े में इंसानी सूरत हाल थी उसको उन्होंने इंतहाई संगीन और शर्मनाक भी करार दिया, जो कि एक बहुत बड़ा पैगाम था। ये इसके साथ साथ बढ़ते पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के हवाले से आज बहुत सारी ख़बरें जो है वो हैं, क्योंकि हफ्ता पहला दिन है ये, और इसमें अभी थोड़ी देर पहले JUIF यानी मौलाना फजल रहमान साहब की जो जमात है उसका एक अपना बयान आया है, अलामिया आया है। मौलाना साहब ने भी गुफ्तगू की है इस अलामिये के अंदर। इससे पहले बहुत सारी ख़बरें आ रही थी कि पाकिस्तान जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जाएगी या नहीं जाएगी, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर होंगे कि नहीं होंगे। और इस सिलसिले के अंदर जो अब से थोड़ी देर पहले अलामिया आया उसमें ये कहा गया है कि मुश्तरका जो मुख्तलिफ मजहबी और पार्लिमानी जमातें हैं उनके साथ JUIF मिलकर हिकमत अमली, जद्दोजहद की हिकमत अमली जो है वो तय करेगी। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि असर नौ साफ शफाफ इंतखाबात का मुतालबा भी JUIF जो है वो करती है। माइंस एंड मिनरल्स बिल को भी मुस्तरद किया गया है। बलूचिस्तान में पार्टी के जिन अरकान असम्बली ने इस बिल को वोट दिया उन्हें बाकायदा शो कॉज नोटिस दिया जाएगा और 27 को 11 मई को पेशावर, 15 मई को कोयटा वगैरह के अंदर भी मिलियन मार्चेस जो है वो करने की किया जाएगा, ये भी ऐलान किया गया। इसके साथ साथ ये भी जो सबसे अहम बात है इसमें वो ये कि अपने प्लेटफॉर्म से सियासी जद्दोजहद जारी रखने का फ़ैसला किया है और बाकायदा किसी सियासी इत्तेहाद में ना जाने का फ़ैसला किया। बाकायदा बाज़ाब्ता ऐलान पाकिस्तान जमीयत उलमा इस्लाम ने किया है कि वो किसी सियासी इत्तेहाद यानी ज़ाहिर है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो कि एक ऑलरेडी जिसमें महमूद खान चकज़ई साहब भी हैं, उनकी जमात भी है और दीगर जमातें भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, इसमें देखा जा रहा था कि क्या मौलाना शामिल होंगे कि नहीं। उन्होंने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि JUIF अपने अलग प्लेटफॉर्म से जो है वो जद्दोजहद करेगी। उसका नाम भी उम्मत रखा गया है कुछ यानी कि मजलिस MMA के तर्ज पर, मजलिस मुत्तहिदा मजलिस अमल जो माजी में थी उसकी बुनियाद के ऊपर एक इत्तेहाद का भी जो है वो अनाउंस किया गया है। इस बात का भी इसकी इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि हो सकता है आने वाले दिनों में MMA की तर्ज के ऊपर जो है वो एक अलाइंस बन जाए मजहबी जमातों का। इत्तेहाद उम्मत के नाम से ये अलाइंस जो है ये अनाउंस किया गया। अच्छा, इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN के जो तनाज़ात हैं कैनाल्स के हवाले से, नहरों के मामले के ऊपर, वो भी शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। आपने सुना होगा कि बिलावल भुट्टो साहब ने इस वीकेंड के ऊपर जो खिताब किया हैदराबाद में, वहाँ पे उन्होंने वाज़ेह बाशगाफ लफ्ज़ों में कहा कि उनका कोई अलाइंस जो है या वजारतों को वो अहमियत नहीं देते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए नहरों का मामला ज़िंदगी और मौत का मामला है। इसके ऊपर अब एक डेवलपमेंट हुई है कि राब्ते बड़े हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से राना सनाउल्लाह साहब का और शजील मेमन साहब का रब्ता हुआ है, टेलीफोनिक रब्ता है, लेकिन क्या इसका कोई नतीजा निकल पाएगा या नहीं, इसके ऊपर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भी काफ़ी अहम खबरें हैं, उनके अपने अंदरूनी इख्तलाफात भी, और फिर अब जो सलमान अकरम राजा साहब फरमा रहे हैं कि उनसे मुकालमे की ज़रूरत है, क्या वो मुकालमे के लिए तैयार हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। जनाब बिलाल अज़हर कैन साहब हमारे साथ हैं, वफाकी वज़ीर हैं और वज़ीर मुमलिकत, और हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब जाम खान शोरो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है, वज़ीर आबपाशी हैं, सिलसिले में ज्वाइन कर रहे हैं। थोड़ी देर में हमारे साथ जनाब हाफिज़ अब्दुल्ला साहब भी होंगे, सीनियर रहनुमा है जनाब JUIF के, और इसके साथ साथ शौकत यूसुफ साहब भी हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, हमें पेशावर से ज्वाइन कर रहे हैं। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले जाम खान शोरो साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। आपसे ही आगाज़ करना चाह रही हूँ क्योंकि उस दिन बिलावल साहब ने अपनी तकरीर में ये भी कहा कि आपको धमकाया जा रहा है नैब के मुकदमात के हवाले से भी, तो क्या सूरत हाल में कुछ बेहतरी आई है इस टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन के बाद, और कैनाल्स के मामले पे कोई बर्फ़ पिघली है या वैसा का वैसा जमूद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
आसमा देखें, पाकिस्तान पीस पार्टी पहले दिन से कॉन्स्टिट्यूशनल लेवल पे, ऑफिशियल लेवल के ऊपर मुसलसल ये कोशिश कर रही है कि ये प्रोजेक्ट विड्रॉ हो जाए और ये फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट पंजाब इस प्रोजेक्ट को विड्रॉ कर दे। और हमने वो सीसीआई का फोरम भी इस्तेमाल किया इसके ऊपर, हमने सीटीडब्ल्यूपी के ऊपर भी इसकी भरपूर मुखालफत की है और एकनिक में भी हमने इस प्रोजेक्ट को अभी तक अप्रूव होने नहीं दिया। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो आज शजील मेमन साहब से राना सनाउल्लाह की बात हुई है, तो ये प्रोजेक्ट विड्रॉ हो। सबसे पहले देखो, सिंध के लोग हर जगह पे ये एजिटेट हो रहा है कि इस प्रोजेक्ट को फॉर विड्रॉ किया जाए। जिस तरह से ये टेक्निकल बुनियादों पे, ये कोई पॉलिटिकल मसला नहीं है। कुछ हमारे मुस्लिम लीग नून वाले दोस्त कह रहे हैं कि ये पॉलिटिकल इशू है, कतई ये पॉलिटिकल इशू नहीं है। ये एक प्योर टेक्निकल मसला है पाकिस्तान का। पाकिस्तान में पानी की अवेलेबिलिटी का मसला है। हम आज वाटर स्केर्ड कंट्री डिक्लेयर हो चुके हैं, तो हमारा प्योर 100% ये टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर सीसीआई में केस पड़ा हुआ है, खाली चोलिस्तान का नहीं, ग्रेटर थल केनाल का भी, कि पाकिस्तान में इस वक्त पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है, तो उस प्रोजेक्ट को नहीं बनाया जाए। तो आपको क्या लगता है कि कुछ ये इस गुफ्तगू के बाद जो कहा जा रहा है कि इसको तकनीकी बुनियादों के ऊपर हल किया जाएगा, कैसे इसको हल किया जा सकता है? क्योंकि पानी तो वैसे ही, जैसे आपने खुद भी बताया, पीछे से ही पानी नहीं आ रहा। इंडस का जो सूरत हाल इस वक्त है सिंध की, दरियाए सिंध की, वो इससे पहले कभी नहीं देखी थी। तो कैसे, किन तकनीकी बुनियादों के ऊपर आपको लगता है कि ये मसला हल हो सकता है? देखें आसमा, बड़ा सिंपल है। आम टेक्निकल लोग, जब ये प्रोजेक्ट अप्रूव इरसा से केयरटेकर के दौर में जनवरी 2024 में इरसा ने सर्टिफिकेट इशू किया, जो बहुत बड़ा फॉल्टी सर्टिफिकेट है, जिसके ऊपर उस वक्त सिंध के नुमाइंदे, जो इरसा में सिंध का नुमाइंदा, उसने एतराजात किए। क्या एतराजात किए? पहला एतराज ये था कि पाकिस्तान में पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है। जो 1991 के अकार्ड में 114 एमएफ सूबों में पानी डिस्ट्रीब्यूट किया गया था और 10 एमएफ डाउन स्ट्रीम कोटरी समंदर के लिए, डेल्टा के लिए रखा गया था, ये 124 है। 124 की बजाय पाकिस्तान में आज 96 एमएफ पानी अवेलेबल है, सिर्फ 96 एवरेजली। पिछले 25 सालों का डेटा ये कहता है। तो जो पानी हमारे केनाल्स के लिए, हमारी जमीनों के लिए डिस्ट्रीब्यूट किया था, जिसके ऊपर हम आबादी करते हैं, जिसके ऊपर हमने जमीनें आबाद की हैं, उसके लिए पानी अवेलेबल नहीं है। इवन जो 97 से लेके 1982 तक हम आबादी, पानी जो हमारे पास केनाल विड्रॉल थे वो 102 थे, वो भी अवेलेबल नहीं है। 96 के ऊपर सिंध के मेंबर का ये एतराज था। सिंध के मेंबर का ये एतराज था, सी इंट्रूजन की वजह से सिंध की लाखों एकड़ जमीन समंदर के नीचे चली गई है। सिंध में अर्ली खरीफ के अंदर 50% पानी की शॉर्टेज होती है। पिछले 25 सालों से इरसा ये कह रहा है कि सूबे को, किसी पंजाब को 13%, किसी साल 20%, सिंध को 25%, 40% तक अर्ली खरीफ में शॉर्टेजेस दी जाती है पिछले 25 सालों से। तो इस सिलसिले में आप नया कैनाल सिस्टम किस तरह बनाएंगे? और जब ये सीटीडब्ल्यूपी के फोरम पे पहुंचा, जो सेंट्रल वर्किंग डेवलपमेंट पार्टी होती है, जो फेडरल गवर्नमेंट प्लानिंग कमीशन जिसको लीड करती है, उनके भी ऑब्जर्वेशन ये थे कि पंजाब तो शो कर रहा है मेरे पास पानी कम है। जो पानी 1991 के अकार्ड में सूबों को दिया गया था, पंजाब कह रहा है मेरे पास पानी की शॉर्टेजेस है। अगर 25 सालों से पंजाब पानी की शॉर्टेजेस शो कर रहा है, तो किस तरह से नया कैनाल, किस कैनाल का पानी पंजाब माइनस करके देगा सिस्टम को? किस तरह एक नए कैनाल को? और आप ये कह रहे हैं जाम खान शोरो साहब, आप ये कह रहे हैं कि ये जनवरी 2024 में ये मंसूबा अप्रूव हुआ था, उस वक्त की निगरान सेटअप ने किया था, यानी जो ये बात कही जाती है कि सदर साहब को ब्रीफिंग दी गई थी, तो ये उससे पहले हुआ था या सदर साहब ने वाकई इसको अप्रूव किया था, इस प्रोजेक्ट को, उनकी कॉन्सेंट इसके अंदर शामिल थी? आसमा, कतन सदर साहब ने अप्रूव नहीं किया। ये केयरटेकर के दौर में 2024 में 6 कैनालों का मंसूबा, चोलिस्तान कैनाल का मंसूबा सर्टिफिकेट लिया गया इरसा से, जिसके ऊपर सिंध के उस वक्त के नुमाइंदे ने ऑब्जेक्ट किया। उसके बाद एकनिक में गया फरवरी के दौरान, एकनिक में 2024 के एकनिक में ये गया फेडरल गवर्नमेंट में केयरटेकर के दौरान, जिसके ऊपर एकनिक में सिंध के नुमाइंदे ने ऑब्जेक्ट किया केयरटेकर के दौरान, और उसको सब्जेक्ट टू अप्रूवल ऑफ सीसीआई कर दिया गया, उसको सीसीआई की तरफ भेज दिया गया। मार्च में इलेक्टेड गवर्नमेंट आती है, जून में हम सीसीआई के लिए केस मूव कर देते हैं कि जो ग्राउंड्स मैंने सारे बताए, इनकी बुनियादों के ऊपर कि पाकिस्तान में पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है,
اور جس جولائی میں جس منٹس کی یہ ذکر کرتے ہیں صاحب کا، اس کو پریزیڈنٹ صاحب نے جوائنٹ سیشن میں، اگر پریزیڈنٹ صاحب کسی منٹس کو اپروو کرتے کسی میٹنگ میں کرتے، کیا سندھ کی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جون میں اگینسٹ کینالز جاتی؟ کیا جولائی میں ہم نے سی سی آئی کے اندر کیس موو کیا تھا، ہم جاتے؟ کیا اگست کے ہم نے صوبوں کو نوٹسز دیے، سپٹمبر میں ہم نے اسپیچز کی ہیں آن دا فلور، اکتوبر کے اندر ہم نے سی ڈی ڈبلیو پی میں اپوز کیا ہے، اس ہر مہینے کے اندر ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ کسی بھی جگہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہر جگہ پہ ہم نے اس پروجیکٹ کے اوپر اعتراض کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ۔ اچھا، میں وفاقی حکومت سے اب پوچھتی ہوں جام خان صاحب، کیونکہ بلال صاحب آپ نے سنا پورا کیس انہوں نے پلی کیا ہے، ڈیٹس کے ساتھ بتا رہے ہیں۔ رانا صاحب کو ہم سن رہے تھے جو بھی تھوڑی دیر پہلے بھی ہم نے چلایا، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے گرین انیشیٹو پروگرام تو برقرار رکھنا ہے، یہ پاکستان کے لیے۔ کیسے آپ کریں گے اگر سندھ ایک صوبہ اس بات کے اوپر راضی نہیں ہے؟ اور کیا آپ سلوشن کی طرف جا رہے ہیں اس مسئلے کے اوپر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آسمہ صاحبہ بہت شکریہ جی اپنے شو میں دعوت دینے کا۔ دیکھیے آسمہ صاحبہ، آج جو رانا ثناء اللہ صاحب اور شرجیل میمن صاحب کی بات ہوئی، میرے خیال سے کافی خوش آئند ہے۔ اسی بات کی کڑی ہے جو ہم کافی اب دنوں سے ہفتوں سے یہاں پہ ٹاک شوز پہ بھی اور ادروائز کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے کا جو بھی حل ہوگا وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کر ہی اس کا فیصلہ ہوگا، نہ صرف حل بلکہ جو بھی اس معاملے کا فیصلہ۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہمیں وڈرول چاہیے، ابھی آپ نے سنا وہ کہہ رہے ہیں اس پروجیکٹ کا وڈرول چاہیے۔ نہیں دیکھیے، وہ تو جب ہم بیٹھیں گے، چونکہ جس طرح کے جام صاحب نے کہا، صحیح کہا کہ یہ ٹیکنیکل مسئلہ ہے، اس کے بعد ٹیکنیکل ڈسکشنز ہونی چاہیے۔ اور آپ جانتی ہیں کہ ایکنیک کی بھی سطح پر جب پیپلز پارٹی نے یا سندھ حکومت نے بائی دی وے آن دیٹ فورم، تو سندھ حکومت ہے، اس نے جب مخالفت کی تو ایکنیک نے پھر وہ اپروول پینڈ کر دیا۔ اس چیز کو بلاول صاحب نے گڑی خدا بخش کی اپنی تقریر میں ایکنالج بھی کیا تھا، مگر بات یہ ہے کہ آج جو گفتگو ہوئی، مگر اس کے معذرت، میں آپ کو بار بار قطع کلامی معاف کیجئے، کیا اس کے بعد پروجیکٹ کا آغاز نہیں ہوا؟ کیا نہریں نہیں نکالی جانی شروع کی گئی اس کے فوراً بعد؟ اگر ایکنیک نے منع کر دیا تھا تو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ پروجیکٹ تو ابھی پاز پہ ہے نا جی، جب تک آپ کے ساتھ فیصلہ نہیں ہوتا پیپلز پارٹی یعنی کوئی آغاز نہیں ہوا اس کے اوپر۔ مریم صاحبہ کا جو جانا تھا وہاں پہ، وہ فوٹیج تو ہم نے دیکھی ہے، وہ پھر کس سلسلے کی کڑی؟ دیکھیے آج جہاں پر ہم کھڑے ہیں وہ تو یہ ہے کہ اب اس پروجیکٹ کا جو بھی آگے فیصلہ ہونا ہے یا اس کی جو بھی پروگرس ہونی ہے وہ تبھی ہوگی جب پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم فیصلہ کریں گے۔ ہم نے یہ بات بلاول صاحب نے تقاریر بھی کی ہیں، وہ ٹھیک ہے جی، آئی انڈرسٹینڈ کہ ان کی اپنی پولیٹیکل بھی ایک سندھ کی ڈائنامکس ہیں، مگر ان کی اس حیدرآباد کی تقریر سے پہلے بھی ہم نے یہی موقف کیا ہوا تھا کہ جو بھی اس پہ آگے مزید سٹیپس ہوں گے وہ آپ کے ساتھ فیصلے کے بغیر نہیں ہوں گے۔ تو آج میرے خیال سے اس حوالے سے ایک اچھی کڑی ہے رانا ثناء اللہ صاحب اور شرجیل میمن صاحب کی جو بات ہوئی ہے۔ میں امید کر رہا ہوں کہ اس کے نتیجے میں اب دونوں جماعتوں کی لیڈرشپس ہم امید کریں اگلے دنوں میں ٹیمز تشکیل کر دیں گی جو کہ اس چیز کو ڈسکس کریں گی، اور اس پہ سب سے پہلی ڈسکشن ہونی ہی ٹیکنیکل چاہیے کہ اس کے اندر پانی کی اویلیبلٹی کے اوپر ہر صوبے کی ٹیکنیکل ٹیمز کا، ٹیکنیکل ایکسپرٹس کا اپنا موقف ہوگا، اور اس کے بعد ہی جو بھی اس کا پالیسی فیصلہ ہے وہ اس کو لے کے بہتر بات ہے۔ لیکن میں جام خان صاحب آپ سے کلیئرٹی کے ساتھ، پھر اس کے بعد میں شوکت صاحب کے پاس بھی آؤں گی، اور حافظ صاحب آپ کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ وڈرول کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی نہیں مانے گی، یا ٹیکنیکل بنیادوں کے اوپر یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے آپ اتنا پانی ہمیں دے دیں، اتنا کر دیں، جو بھی آپ کے پاس ایک ڈیٹا موجود ہے؟ اور کیا نہروں کے نکالے جانے کے اوپر کام جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے؟ آپ کی کیا اس کے اوپر انفارمیشن ہے؟ دیکھیں، سندھ کا کیس اتنا اسٹرانگ کیس ہے آسما، اگر کسی بھی لے مین کو دکھا دیں گے، نان ٹیکنیکل بندے کو بھی دکھا دیں گے، گراؤنڈ ریئلٹی دکھا دیں گے، وہ کہے گا کہ بھائی موجودہ زمینیں سندھ کی 50% غیر آباد ہیں۔ پنجاب کے اندر آپ شارٹیجز شو کرتے ہیں، ہر سال بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس پانی نہیں ہے، تو آپ نیا سسٹم کس طرح بنائیں گے جب پاکستان میں واٹر ریکارڈ کا پانی پورا نہیں ہے، 1977 سے لے کے 82 والا پانی پورا نہیں ہے۔ گراؤنڈ ریئلٹی یہ کہتی ہے سمندر میں پاکستان کی زمین چلی جا رہی ہے، پاکستان کے ڈسٹرکٹ ٹھٹا کی، سجاول کی، بدین کی۔ تو آپ کس طرح ایک نیا سسٹم بنا سکتے ہیں جب تک آپ کے پاس جو اکارڈ کا پانی نہیں ہے جو 124 ایم ایف ہے؟ آج 96 ایم ایف پاکستان میں ایوریجلی پانی کی اویلیبلٹی ہے۔ تو کس طرح آپ ٹیکنیکل تو بات دور کے، یہ بڑی سمپل سی بات ہے کہ پاکستان میں پانی کی اویلیبلٹی نہیں ہے، آپ نیا سسٹم نہ بنائیں، اس کے سمپل بات ہے۔ اچھا، آپ کو بھی کوئی دھمکیاں بھی آئی ہیں اس کے اوپر؟ جو بلاول صاحب نے کہا کہ نیب آپ کے اوپر مقدمے کھول رہا ہے، اس میں صداقت ہے کیا؟ ہاں دیکھیں اس ویری انفارچونیٹ کہ پیپلز پارٹی کے اوپر ہمیشہ نون لیگ کے دور میں، اگر پرانا دور بھی اٹھا لیں، نون لیگ کے دور میں پیپلز پارٹی کے اوپر کیس بنتے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں، اس کو ہمیشہ پیپلز پارٹی والوں نے فیس کیا۔
अच्छा हाफिज साहब, शौकत साहब, आप मेरी आवाज़ आपको मेरी आ रही है? क्योंकि मेरी अभी तक उनसे कम्युनिकेशन हुई, लेकिन हाफिज साहब आज जो मैं सुन रही थी आपका JUIF का जो एलामिया, उसके अंदर भी आवाज़ आ रही है। अच्छा मैं सर आती हूँ आपके पास अब। तो उसके अंदर भी नहरों के मामले के ऊपर यानी JUIF ने काफ़ी अपने कंसर्न्स का जो है वो इजहार किया। तो सारी सियासी जमातें जो है इकट्ठी एक पेज पे नज़र आ रही हैं इस मसले के ऊपर, तो आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए अस्मा, एक तरफ तो हम आइन की बात करते हैं, तो आइन में 18वीं तरमीम भी है और CCI भी आइनी इदारा है और वफाक नाम है 4 इकाइयों का। वफाक उस वक्त आगे बढ़ सकता है जब आप इकाइयों को साथ लेके चलेंगे। ठीक। और इकाइयों को आप साथ कैसे लेके चलेंगे? जब आप डिसीजन करेंगे, बड़े बड़े फैसले करेंगे, और जब वो फैसले किसी सूबे के से ताल्लुक़ रखता हो, तो उससे पहले जब आप फैसला करते हैं तो पहले से आप उस सूबे को एतमाद में लेते हैं। तो सबसे बुनियादी सवाल ये है कि जो नहरें आप सिंध से निकाल रहे हैं और उस पर सिंध की हुकूमत का भी एतराज़ है, पीपल्स पार्टी का भी एतराज़ है, लेकिन उस पर सबसे पहले आपको याद होगा, सबसे पहले उस पर जमीयत उलमा इस्लाम ने एतराज़ उठाया और GDA ने एतराज़ उठाया। उसके बाद जब ये सवालात उठे कि सदर पाकिस्तान असफ अली ज़रदारी साहब ने मंजूरी दी है या उन्होंने हाँ किया है, जो कुछ भी है, बाज़ लोग मीडिया पर वो भी दिखाते हैं कि ये देखें ना, ऐवान सदर से ये नोटिफिकेशन हुआ है या फलाना हुआ है। फिर पीपल्स पार्टी भी उन्होंने इस पर स्टैंड लिया कि यह नहीं हो सकता, जैसे कि बिलावल की बयान आपने कोट किया है। बुनियादी सवाल ये है कि इब्तिदा में पीपल्स पार्टी को चाहिए था कि जब ये फैसला हो रहा था, आप कहाँ थी? आपकी हुकूमत कहाँ थी? पार्टी कहाँ थी? क़यादत कहाँ थी? सूबाई हुकूमत कहाँ थी? क्यों खामोशी थी? जब दिगर पार्टियों ने आवाज़ उठाई, फिर आपने भी आवाज़ उठाई। वो जनवरी 2024 में ये फैसला हो गया था, ये अभी का फैसला नहीं है। और सदर साहब ने अपने प्रेसिडेंशियल एड्रेस में भी इसकी मुखालफत की है। नहीं, तो जब जनवरी में फैसला हुआ तो आज अप्रैल है ना? जनवरी 24 में, जनवरी 24 में जी, निगरान हुकूमत ने फैसला किया। निगरान हुकूमत ने फैसला किया। तो ये हुकूमत कब आई है? ये फरवरी के बाद आई है ना? 9 फरवरी के बाद आई है ना? फरवरी के बाद आई। 1 साल से ज़्यादा हुआ है। हाँ। तो 1 साल के बाद पता चला? उससे पहले, अच्छा आप चूंकि थोड़े से लेट आए हैं, तो एक्निक के अंदर भी ये मामला सिंध ने उठा रखा है और इसकी मुखालफत की है। ये भी जाम खान साहब ने बताया। मतलब बुनियादी सवाल ये है ठीक कि वफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत को जब फैसला लेते हैं एतमाद में क्यों नहीं लिया? हाँ बिल्कुल सही बात। यानी आज अगर मेरे भाई कहते हैं, कियानी साहब कहते हैं कि आज सनाउल्लाह साहब और शर्जील साहब की बात हुई है, बात इंशाल्लाह मस्बत अंदाज में आगे बढ़ेगी, तो इसकी नौबत क्यों आई? पहले शोरश फैसला नहीं हुआ। नहीं, मैं ये कह रहा हूं अभी तक। अभी कैसे नहीं हुआ है? मगर वो मरियम साहिबा का जो फोटो है वो तो सबको पता है। उन्होंने जब मैं बात पूरी कर लूं, सर शौकत यूसुफजई साहब को भी शामिल कर अगर इसलिए मैं कहता हूं, इसी तरह बलूचिस्तान में माइंस का फैसला है, खैबर पख्तूनख्वा में जो कुछ हो रहा है, लिहाजा आप अगर सुबह को इस तरह नजरअंदाज करते हैं और आइन को वायलेट करते हैं, आइन की खिलाफ वर्जी करते हैं, एक अहम इदारे को CCI है उसको नजरअंदाज करते हैं, बलूचिस्तान को नजरअंदाज करते हैं, तो इस तरीके से वफाक मजबूत नहीं होगा। मैं सारे जवाब आपसे लेती हूँ क्योंकि आप अकेले ही हैं जिन्होंने सबके जवाब देने हैं। अच्छा शौकत साहब, ये बताइए कि अभी पानी के मसले के ऊपर, कैनाल्स के मसले के ऊपर कौमी असम्बली के अंदर एक करारदाद मूव हुई और PTI ने कहा कि पीपल्स पार्टी के साथ मिलके वो इसको करेंगे, लेकिन फिर हमने देखा कि PTI पीछे हट गई इस मामले के ऊपर। क्या आपको लगता है कि इस नेशनल इशू के ऊपर जहाँ सारी जमातें इकट्ठी हैं, PTI का क्या मौक़िफ़ है इस मामले पे? देखिए, जहाँ तक नहरों का ताल्लुक है, मेरे ख्याल से गैर ज़रूरी इशू उठाया वफाकी हुकूमत ने। इस वक्त ये इशू नहीं था। इस वक्त इशू ये था कि दहशतगर्दी को कैसे ख़त्म किया जाए। और जो दावे हो रहे हैं कि जी मईशत बेहतर हो गई है, कहाँ से मईशत बेहतर हो गई है? जो मुल्क अपना कपास पैदा करता था, जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट करता था, आज वो बाहर से कपास मंगवा रहा है। 60% से ज़्यादा जो है वो कपास आज इम्पोर्ट करने पे मजबूर है, क्योंकि अपने जो लोकल है उस पर अपने 18% वो लगा दिया है, जनरल सेल टैक्स लगा दिया है। तो ये कितनी बदकिस्मती है। किसानों को भी रुला रहे हैं, सूबों को भी रुला रहे हैं। आज अफगानिस्तान के साथ आप बातचीत शुरू कर दिए, सूबे को नजरअंदाज कर दिया। मतलब ये कि ये हुकूमत करना क्या चाहती है? ये गैर जरूरी इशू उठाकर क्या हासिल करना चाहती है? दहशतगर्दी पे तवज्जो दे, महंगाई पे तवज्जो दे। लोग रो रहे हैं, रुल रहे हैं महंगाई क्या। तो अब नया बजट आ रहा है, अल्लाह जाने
اس میں کیا ہوگا. تو میرے خیال سے پیپلز پارٹی شوکت بھائی افغانستان کا کیا تعلق؟ افغانستان تو فیڈرل سبجیکٹ ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر، اس کا تو صوبے کے ساتھ کیا تعلق افغانستان سے اگر بات چیت کرنی ہے؟ نہیں، افغانستان کا بالکل تعلق وزیر خارجہ کا تعلق ہے اس کے ساتھ، لیکن ہمارا تعلق یہ کہ دہشت گردی خیبر پختونخوا میں ہو رہی ہے، یہ آپ نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں. یہ جو وہ تعلقات نہیں ہیں جو آپ کسی اور ملک کے ساتھ بنانے جاتے ہیں، یہ وہ تعلقات ہیں جو صوبے اور بلوچستان کے ساتھ تعلق ہے ڈائریکٹلی. تو میرے خیال سے صوبے کو وہ اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے. جو بھی آپ کمیٹیاں بناتے ہیں، جو بھی آپ ڈیلیگیشن بناتے ہیں، اس میں صوبے کی نمائندگی ہونی چاہیے. اس میں کبات کیا ہے، میں یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ آپ صوبوں کو کیوں نظر انداز کر رہے ہیں. آپ پانی تو ہے نہیں، رونا روتے ہیں، روزانہ وہ جاری کرتے ہیں ٹیلی میٹر، جی پانی تو ہے ہی نہیں. وہ بجلی جو ہے نا کم پیداوار ہو رہی ہے، ادھر سے آپ نہروں کی بات شروع کر دیتے ہیں. تو میرے خیال سے غیر ضروری ایشو اٹھا رہے ہیں. اور پیپلز پارٹی دیکھیں، پیپلز پارٹی نے یہ جو سلسلہ شروع کیا ہے، ہمیں تو کہتے تھے کہ جی یہ پارلیمنٹ میں آ کے بات کریں. پارلیمنٹ میں آ کے بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آج پیپلز پارٹی خود سڑکوں پہ چلی ہوئی ہے. اس کا مطلب ہے کہ پارلیمنٹ کی وقت نہیں ہے. پارلیمنٹ کی وقت ہوتی ہے. پارلیمنٹ میں بھی انہوں نے کوشش کی تھی، وہاں پہ قرارداد نہیں آ پائی، ابھی تک قرارداد نہیں آ پائی. یہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے نا. اگر ہم پی ٹی آئی ساتھ کھڑی ہوگی تو شاید قرارداد آ جائے. دیکھیں ہم اگر بات کرتے ہیں سڑکوں کے اوپر تو ہمیں تو مارا جاتا ہے، ہم تو دہشت گرد ڈکلیئر کیے جاتے ہیں، انتشاری ڈکلیئر کر دیے جاتے ہیں. لیکن آج کتنے دن سے وہ ایک صوبے سے، ایک شہر سے دوسرے شہر، کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ یہ انتشار پھیلا رہے ہیں. کیوں؟ وہ جی نہر روکنے کے لیے بات کر رہے ہیں. دیکھیں یہ ساری چیزیں حکومت کی پالیسی واضح ہونی چاہیے، سندھ کے حوالے سے بھی، خیبر پختونخوا کے حوالے سے بھی. اور یہ جو مبہم چیزیں اٹھائی جا رہی ہیں، میرے خیال سے یہ توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. لوگ آپ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری معیشت بہتر ہو گئی ہے، تو عوام کو کیا فائدہ پہنچ رہا ہے یہ پہلے بتائیں. آپ سی سی آئی کی میٹنگ کیوں نہیں بلا رہے ہیں؟ آپ این ایف سی ایوارڈ ختم ہو گیا، آپ این ایف سی کی میٹنگ کیوں نہیں بلا رہے ہیں؟ مطلب یہ ایشوز ہیں نا. جی ایشوز پہ اب چونکہ ساری تو میں جزبوز ہو رہے تھے بھی کیانی صاحب، تو میں نے ظاہر سارے سوال ظاہر جزبوز ہی ہو رہے تھے. آپ سارے مسئلے آپ کے ہی ہیں، وفاق میں حل کرنے ہیں سر یہ سارے مسئلے. دیکھیے الحمدللہ قومی ایشوز کو ہم باقی ساری چیزوں ڈسٹریکشنز کے باوجود حل کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. مجھے تو اس چیز کی خوشی ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی کا کوئی بھائی کسی قومی ایشو کے اوپر بات ہی کر رہا ہے. بات اپنی رہائی سے، یا اڈیالہ جیل میں فلانے میرے ساتھی کو کیوں جانے دیا، فلانے کو کیوں نہیں جانے دیا، یا خان صاحب کو رہا کریں، اس سے آگے کوئی بات جائے. مجھے تو یہ دیکھ کے خوشی ہے. ہم تو دیکھتے ہیں کہ قومی اسمبلی کے اندر ابھی اپوزیشن کے بھی جو کردار ہے، جو حکومت سے سوال پوچھنے ہوتے ہیں، وہ ٹریجری بنچز کے ممبران پوچھتے ہیں، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے ہوں، پی ایم ایل این کے ہوں، یا ایم کیو ایم کے ہوں. تو ہم تو بہرحال یہی دیکھ کے مجھے خوشی ہوتی ہے جو بھی موقف ہو آپ کسی قومی ایشو پہ بات تو کریں. دیکھیے دوسری بات میں صرف چھوٹی سی درستگی کرنا چاہتا ہوں. جب ہم کہتے ہیں کہ ایکنیک میں یہ معاملہ گیا اور ایکنیک میں ابھی اپروو نہیں ہوا اور سندھ کی حکومت نے وہاں پہ مخالفت کی اور ایکنیک نے اس کو پھر پینٹ کر دیا، تو میں آپ کی، کیونکہ یہ بات یہ کی جاتی ہے کہ صوبوں کو نہیں ان کانفیڈنس لیا گیا، اعتماد نہیں لیا گیا. ایکنیک خود ایگزیکٹو کمیٹی ہے نیشنل اکنامک کونسل کی، جو کہ ایک آئینی ادارہ ہے جس کے اندر سارے صوبے شامل ہیں. نیشنل اکنامک کونسل کے ممبران پرائم منسٹر اور سارے صوبوں کی چیف منسٹرز ہیں، اور جو ایکنیک ہے جو اس کی ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس کے اندر سارے صوبوں کے پلاننگ منسٹرز موجود ہوتے ہیں. ایکنیک کے اندر جو بھی پروجیکٹ آتا ہے، اور وہاں یہ فیصلہ ہو گیا تھا، اس لیے اس کو نہیں شروع کیا. نہیں یہ فیصلہ اس لیے ابھی تک وہاں پہ نہیں ہوا، ابھی تک پینڈ ہوا ہوا ہے. کیونکہ جب یہ سی ڈی ڈبلیو پی سے آگے، سی ڈی ڈبلیو پی پہلا مرحلہ ہوتا ہے، جب ایکنیک میں کوئی بھی پروجیکٹ آتا ہے تو وہ پھر فائنل اپروول سٹیج ہوتی ہے. اس کے اندر جب سندھ حکومت نے اس کی مخالفت کی تو وہ اس کا اپروول آج تک پینڈنگ ہے. تو اور وہاں پر باقی صوبے بھی موجود ہیں. تو یہ کہنا درست نہیں ہے کہ آپ نے کسی صوبے کو کنسلٹیشن میں نہیں لیا یا وٹ ایور. وہ تو وہی فورم ہے آئینی طور پر، وہیں پہ یہ بات گئی بھی ہے، وہیں پر مخالفت ہوئی ہے، وہیں پہ اس کا فیصلہ بھی پینڈنگ ہے. تو ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ کہ نہ آپ سی سی آئی کا اجلاس بلا رہے ہیں، جو حافظ صاحب نے بات کی، جو شوکت یوسف صاحب بات کر رہے ہیں، جو جام خان صاحب اس پروجیکٹ کے لیے جو آئینی فورم ہے وہ ایکنیک ہے، اس میں وہ پروجیکٹ پڑا ہوا ہے. اس پروجیکٹ کا وہاں پہ فیصلہ ہونا ہے جب کنسنسس فارم ہوگا. یہی طریقہ کار ہے. ابھی تک تو اس کا اجلاس ہی نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا؟ ہم تو یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ کیوں نہیں ہوا. آسما صاحبہ وہاں پہ اجلاس ہوا تو مخالفت ہوئی نا جی. اچھا ٹھیک ہے، مخالفت کے بعد اب رک گیا، تنازع ہو گیا. نہیں تنازع کے لیے نہیں آسما صاحبہ رک گیا نا. یا تو آپ کہیں کہ چلا دیا یا وہاں پہ اپروو کر دیا مخالفت کے باوجود. ایک چیز پینڈنگ ہے. اب ہم یہ کہہ رہے ہیں تنازع کیسے بن گیا اگر یہ پروجیکٹ شروع ہی نہیں ہوا؟ جو یہ بھی آپ مجھ سے نہیں پوچھ سکتے، یہ آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں جو ہم تو بار بار کہہ رہے ہیں اس کا فیصلہ آپ کے ساتھ کنسنسس کے ساتھ ہی ہوگا، تب تک اس پہ فیصلہ نہیں ہوگا. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں. لیکن آپ یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ سندھ کے اندر اتنا بڑا کنسرن ہے، لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں، ایک نہیں پورا
पूरा सिंध सड़कों पे है और आप कह रहे हैं कि हम इसको अभी देखेंगे। नहीं, हमने ये नहीं, 2 हफ्ते पहले की बात है, 2 हफ्ते गुजर गए हैं, सागदार साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहा पीपल्स पार्टी के साथियों की तरफ मुड़ के कि हम आपके साथ बैठ के इस मामले का फैसला करते हैं। आज राना सनाउल्लाह साहब ने जो शर्जील मेमन साहब से बात की है वही की है कि हम आपके साथ मशावरत करते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप इस पे ये है कि इसके ऊपर जो भी टेक्निकल डिस्कशंस होने की ज़रूरत है वो हो जाए। देखिए, आप एक्नेक में करें, आप सीसीआई में पर ये फॉर्मल फोरम्स हैं जहाँ पे इसका फाइनल अप्रूवल होना है, मगर उससे ज़्यादा मायने खेज चीज़ ये है कि उसके ऊपर जो डिस्कशंस होनी चाहिए, चाहे वो फॉर्मल सतह पर हों, चाहे वो उन फोरम्स की मीटिंग्स बुलाकर हों, वो डिस्कशंस होनी चाहिए ताकि उसके ऊपर एक कंसेंसस फॉर्म किया जाए, फैक्ट्स पर भी, वे फॉरवर्ड पर भी, और आवाम के सामने रखा जाए। उसी के हवाले से आज एक खुशाइन डेवलपमेंट राना सनाउल्लाह साहब की कॉल शर्जील मेमन साहब को जो गई वो हुई है, उसी के हवाले से नेक्स्ट स्टेप्स के ऊपर बात हुई है और उसी के नतीजे में हम उम्मीद करें अगले दिनों में मुशावरत होगी। जाम खान साहब, क्विकली आप इस मौजू को वाइंड अप करेंगे ताकि फिर हम अगले इशू के ऊपर आए। फिर मैं ब्रेक पे भी जाऊं। आप मुतमईन हैं जो बात की जा रही है वफाक की तरफ से? सर नहीं, देखें, सीसीआई प्रॉपर फोरम है। जब इर्सा सीसीआई की पार्टी है, सीसीआई के सर्टिफिकेट को चैलेंज किया एक सूबे ने सीसीआई के अंदर, जो प्रॉपर फोरम है, सीसीआई का अजलास बुलाना चाहिए था और इस मसले को रिजॉल्व कर देना चाहिए था। दूसरी बात, सूबों में नो कॉन्फिडेंस क्यों आता है? स्पेशली मैं सूबा सिंध की बात करूं, हमारे 3 तो पानी के केसेस पड़े हुए हैं सीसीआई के अंदर। वो पीटीआई की हुकूमत, दौरे हुकूमत हो, मुस्लिम लीग नून की दौरे हुकूमत हो, वो इश्यूज आज तक, जैसे 3 टियर का अकार्ड के ऊपर अमल नहीं हो रहा पाकिस्तान में। लोगों में फ्रस्ट्रेशन क्यों है? जो 1991 में अकार्ड बना था उसके ऊपर 2003 से अमल नहीं हो रहा। सूबा सिंध केस लेके गया है सीसीआई में, उन्होंने कहा अटॉर्नी जनरल को बुला दें, इसकी इंटरप्रिटेशन करें। अनवर मंसूर खान ने इंटरप्रेट कर दी, पीटीआई के दौरे हुकूमत में उसको पेंड कर दिया गया, फैसला नहीं हुआ। आज अकार्ड के ऊपर अमल नहीं हो रहा पाकिस्तान में। जलालपुर केनाल के खिलाफ हम गए हैं सीसीआई में, 3 साल से पेंडिंग पड़ा हुआ है, रिजॉल्व नहीं हो रहा। ग्रेटर थल केनाल फेज 2 के खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गई है, पेंड पड़ा हुआ है। चोलिस्तान के ऊपर अब हम गए हैं, पेंड पड़ा हुआ है। भाई, अगर आप इनके ऊपर डिसीजन नहीं लेंगे तो सीसीआई की हैसियत क्या रह जाएगी? आईनी इदारों को अगर आप इस तरह से डीवैल्यू करेंगे तो लोगों के पास रास्ता क्या रह जाता है? मेहरबानी करें इन मसलों को एहतजाज कर रहे हैं इस वक्त, डिबेट करवाएं। ठीक, बिल्कुल। अब मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और हम बात करेंगे जेयूआई ने अपना अलग इत्तेहाद बनाने का फैसला क्यों किया है और तहरीके इंसाफ के लिए बुरी खबर क्या है, जो एक आइसोलेशन में क्या सबब होगा, हर तमाम अपोजिशन का जो इत्तेहाद है वो क्यों नहीं मुमकिन हो पाया। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, हमें साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हाफिज़ साहब, आज बड़ा अहम इजलास था, ऑफ कोर्स उसमें फ़ैसले भी अहम किए गए, लेकिन आपका जो फ़ैसला है वो ये कि सियासी जद्दोजहद आप तन्हा करेंगे और किसी सियासी इत्तेहाद में नहीं जाएंगे, लेकिन साथ में एक इत्तेहाद भी आपने बताया जो कि अनाउंस किया है मौलाना ने। तो वाकई पीटीआई के साथ अब कोई राहो रस्म नहीं रहेगी आपकी? देखिए आसमा, मैंने तो कल भी मीडिया वालों ने मुझसे पूछा, मैं कल इजलास में था, 2 रोज़ा इजलास था, तो लाहौर में रात को तकरीबन 9:30 बजे हम फारिग हो गए। जब आखिरी मौलाना साहब ने स्पीच की, वो एलामिया भी उन्होंने जारी किया कि आज के इजलास के फैसले ये तकरीबन हमारे सैकड़ों या हज़ार तक मरकज़ी जनरल कौंसिल जिसको आप सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी कह सकते हैं, उसका एलामिया जारी किया और पूरी हाउस से एतमाद भी लिया। तो मैंने बताया यही जो आज एलामिया में लिखा है, और आज तक मीडिया वाले आए थे कि अब किसी सियासी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनेंगे। और जो हमारे रिसेंटली बात चल रही थी तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान से, जो राबिते में सियासत के सर वाले, तो सियासी इत्तेहाद तो मेरे ख्याल में वही एक सियासी इत्तेहाद है अपोजिशन का जी। तो फैसला ये हुआ है, फैसला ये है कि फ़िलहाल जमीयत उलमा इस्लाम जिस तरह उनकी एहतजाज 1 साल से जारी है, इसी तरीके से जारी रहेगी। उस सिलसिले में 13 मई को खैबर पख्तूनख्वा पेशावर में अज़ीम शान मिलियन मार्च होगा। 27 अप्रैल को, अभी 27 अप्रैल को लाहौर में होगा, मीनार पाकिस्तान में इंशाल्लाह, और 15 मई को बलूचिस्तान में होगा।
اور جماعت اسلامی کے ساتھ بھی کیونکہ آج منصورہ ایک لمبے طویل عرصے کے بعد مولانا صاحب آج گئے تھے منصورہ میں کافی عرصے کے بعد. ایک تو اللہ غرق رحمت کرے پروفیسر خورشید احمد صاحب کی تعزیت کے لیے. دوسری بات یہ تھی کہ یہ جو ہم 27 اپریل کو کر رہے ہیں کانفرنس غزہ کے شہداء کے لیے اور اسرائیل کے خلاف, اس کے لیے دعوت مولانا نے دی کہ ہم سب ایک پلیٹ فارم پر ہونی چاہیے. تو پی ٹی آئی کے ساتھ اب آپ نے فی الحال کوئی فیصلہ یہ ہے, جو بھی سیاسی اتحاد ہے کسی سیاسی اتحاد کا حصہ جمعیت علماء اسلام نہیں بنے گی. اچھا, اب شوکت صاحب یہ کتنا بڑا نقصان ہے پی ٹی آئی کے لیے, کیونکہ ظاہر ہے احتجاج کے لیے, سڑکوں پہ احتجاج کے لیے جے یو آئی ایف کی سپورٹ کی ضرورت تھی پاکستان تحریک انصاف کو, تو اب اس فیصلے کے بعد آپ کیسے دیکھتے ہیں, یہ بڑا نقصان نہیں ہو جائے گا آپ کی جماعت کے لیے؟ نہیں, میرا نہیں خیال ہے. دیکھیں ہم تو پہلے سے ہی تاریخ کا آغاز کر چکے ہیں, ہم پہلے بھی جلسے کر چکے ہیں, ٹاک جلسے ہوئے ہیں, تاریخیں چلی. اب دیکھیں اب اسٹیبلشمنٹ کا رویہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ کیسا ہے, شاید جے یو آئی اس میں نہیں پڑھنا چاہتی ہوگی, ان کی اپنی مرضی ہے. ہم نے ہمیشہ, کیونکہ وہ اپوزیشن میں ہے تو اس لیے ہم نے اپوزیشن کی جماعتوں سے رابطہ کیا ہے. اگر وہ اپوزیشن میں ہے, اپنا الگ تشخص برقرار رکھنا چاہتی ہے, ان کی اپنی مرضی ہے, اپنی پارٹی ہے, ظاہر ہے ہمارا تو ان پہ کوئی زور نہیں ہے. لیکن ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ اگر دونوں مل کر اکٹھے ہو کر تحریک چلاتے تو حکومت کو زیادہ مشکل میں ڈال دیتے. لیکن اگر یہ الگ چلانا چاہتے ہیں یہ بھی اچھی بات ہے, چلو ایک طرف ان کی تحریک ہوگی, دوسری طرف ہماری تحریک ہوگی, تو حکومت کے لیے تو مشکل ہے ہی ہے. اگر ایک ہفتے ان کی تحریک ہے, دوسرے ہفتے ہماری شروع ہوتی ہے تو جی تحفظات جو تھے, یہ جے یو آئی ایف نے کچھ تحفظات پیش کیے تھے جس میں کہ اسٹیبلشمنٹ سے ڈائریکٹ رابطوں کے حوالے سے بھی تحفظات تھے, خیبر پختونخوا کی حکومت کے حوالے سے بھی تحفظات تھے, وہ کیوں دور نہیں ہو پائے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں اسما, دو چیزیں ہیں نا. ایک تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کے 10 گروپ ہیں, ہم کس گروپ سے بات کریں, تو یہ تو بالکل میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی تحفظات, کیونکہ ہماری پارٹی کے چیئرمین ہے, جنرل سیکرٹری ہے, اپوزیشن لیڈر ہے, بیسیکل پارٹی تو وہ ہے نا. اگر میں جا کے مولانا صاحب سے بات کروں تو اس کی تو کوئی حیثیت نہیں. جو پارٹی کی ہیرارکی وہ تو موجود ہے. اگر 10 گروپ بھی بنے ہیں تو ہمارے اپنے گروپ بنے ہیں نا, اس سے تو کسی اور کا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. اور اختلافات ہر پارٹی میں ہوتے ہیں, لیکن یہ کہ تحریک اگر چلتی تو ورکر جو ہے یا جو کارکن ہے وہ تو عمران خان کو دیکھتے ہیں, ان کے لیے نکلتے ہیں. پارٹی کے ہیرارکی موجود ہے, تو اس سے دڑے بندی یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ایسا ویلڈ پوائنٹ تھا کہ اس کا کوئی جواب دینا یا نہیں دینا. یہ جو انہوں نے کہا کہ جی ان کے 10 گروپ تھے, ہم کس گروپ سے بات کرتے تو یہ بالکل میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ویلڈ گروپ ہے, ویلڈ وہ پوائنٹ تھا. پوائنٹ تو یہی ہے کہ بھائی پارٹی کا چیئرمین موجود ہے, اس سے بات ہو سکتی تھی. تو حافظ صاحب یہ بات تو درست کہہ رہے ہیں کہ پارٹی میں تو ہر پارٹی میں گروپس ہوتے ہیں, اور فیصلہ تو عمران خان صاحب نے کرنا تھا نا. اور پھر اسٹیبلشمنٹ سے رابطوں کی جو بات ہو رہی ہے, تو پاکستان تحریک انصاف کیا اس معاملے کے اوپر میں بات کرنا چاہتا تھا, اس کا جواب دینا چاہتا تھا. جو اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جو بات ہے نا, دیکھیں ابھی اتحاد بنا نہیں ہے ہمارا. اتحاد بن جاتا تو ظاہر ہے وہ سارے نکات اس میں شامل ہو جاتے. ہم نے دیکھیں یہ نہ تو کوئی اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی بات چیت کا سلسلہ جاری ہے, نہ ایسی کوئی. ہاں یہ ہے کہ ہم ابھی تک چاہتے ہیں کہ ہم بالکل ہمارے مذاکرات کے لیے دروازے کھلے ہیں. عمران خان نے بڑا کلیئر کٹ کہا ہے اس دن کہ میرے لیے بات نہ کریں, بشرا بی بی کے لیے بات نہ کریں, ملک کے مفاد میں اگر بات چیت ہو تو بالکل کریں. اور ملک کی مفاد بڑا واضح ہے کہ اس وقت جو ہے یہ حالات ہے کہ پیپلز پارٹی حکومت میں ہے لیکن وہ پارلیمنٹ میں بات نہیں کرتی, کیونکہ وہاں پہ کوئی پارلیمنٹ کی بالادستی نہیں ہے. ہم یہی چاہتے ہیں, رول آف لا چاہتے ہیں, عدلیہ کی آزادی چاہتے ہیں. یہ چیزیں ہو جائے تو آٹومیٹیکلی سسٹم ٹھیک ہو جائے گا, عمران خان بھی باہر آ جائے گا, الیکشن بھی ہو جائیں گے. تو اس کے لیے فوکس ہونا چاہیے تھا کہ رول آف لا آ جائے ملک کے اندر. رول آف لا تو نہیں ہے نا. اس وقت پیپلز پارٹی مظاہرے کر رہی ہے, کوئی اس کو ہاتھ تک نہیں لگا رہا ہے, کوئی حکومت کی طرف سے ان کو یہ بھی نہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ انتشار پھیلا رہے ہیں. اس وقت معیشت ٹھیک ہو رہی ہے, آپ اس وقت یہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس کا جواب حکومت سے لیں گے کہ کیوں جگہ نہیں, ہم انتشاری بن جاتے ہیں. ٹھیک بات ہے, حکومت کیوں ان کو جگہ, پہلے آپ جواب دے دیں پھر میں حافظ صاحب کے پاس آتی ہوں. یہ بات ان کی درست ہے کہ ملین مارچز بھی ہو رہے ہیں, باقی سب کچھ بھی ہے, لیکن پی ٹی آئی کو آپ پولیٹیکلی جو ہے ان کا جو حق ہے آزاد موو کرنے کا, تحریک چلانے کا, احتجاج کرنے کا, ان کو آپ نہیں دے رہے, باقی سب کو. جی دیکھیے, میرا نہیں خیال کہ کسی کو بھی حق ہے کہ وہ احتجاج کر نام پر ناؤمیگ والے حملے کرے. کسی کو بھی یہ حق نہیں ہے کہ آپ سیاسی احتجاج کے نام پر خیبر پختونخوا کی حکومت کی ریاستی مشینری کو استعمال کرتے ہوئے آپ اسلام آباد پر چڑھائی کریں, ٹیئر گیسنگ کریں
اور آپ اپنی جوانوں پر حملے کریں، یہ ہوا ہے تو دیکھیے اگر آپ اس کو سیاسی احتجاج کہتے ہیں تو یہ تو اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اور اسی لیے پی ٹی آئی اور دوسری جماعتوں کے آپ احتجاجوں کا جلسوں کا موازنہ نہیں کر سکتے، چونکہ پی ٹی آئی کی ابھی ایک تاریخ رہی ہے۔ دیکھیے جب انہوں نے انتظامیہ کے ساتھ چیزیں طے کی ہیں تو جلسے ہوئے بھی ہیں، ان کے ادھر بھی ہوئے تھے، وہ گھودا پہاڑ نکلا چوہا یہاں پہ اسلام آباد کے باہر سنگجانی میں ہوا تھا، لاہور میں نے کیا تھا، ہم نے دیکھ لیا تھا کتنے لوگ آئے یا کیا ہوا۔ بدقسمتی سے سنگجانی کے جلسے پہ بھی علی امین گنڈا پور صاحب جب کھڑے ہوئے تھے تو انہوں نے آئین کو گالی نکالی، خواتین کو گالی نکالی، صحافیوں کو گالی نکالی، افواج کو باقاعدہ انہوں نے تضحیک کی۔ تو بدقسمتی سے بہرحال اگر آپ کی جہاں پہ انہوں نے وہ بھی جلسے کیے ہیں تو ہم تو یہ کہتے ہیں جی دیکھیں آپ کا ایک سیاسی کردار ہے، آپ کی اپوزیشن میں ایک حیثیت ہے، آپ کی خیبر پختونخوا میں حکومت ہے، آپ وہاں پہ اپنا کردار ادا کریں گے جو آپ کا بنتا ہے، جو اہم ذمہ داری ہیں ہم ویلکم کریں گے، ایون اپوزیشن کے کردار کو۔ آپ اسمبلی میں آئیں، آپ جب سیکیورٹی بریفنگ قومی ایشوز کے اوپر دہشت گردی بلائی جاتی ہے تو اس پہ عمران خان کو بہانہ بن کے وہاں سے نہ اٹھیں، جب فلسطین کے اوپر آل پارٹیز کانفرنس بلائی جاتی ہے تو وہاں پہ نہ آنے کے بہانے نہ دیں۔ تو آپ جو آپ کا ذمہ داری ہے وہ آپ پوری کریں، ہم اس کو ویلکم کریں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے اوپر خیر اعتراضات ابھی بھی ہیں اس پہ کہ حکومت کو ایک طرفہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے نا، ایک طرفہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ جی 9 مئی کو انہوں نے یہ کیا اور 26 نومبر کو یہ کیا، تو جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بناتے ہیں؟ تحقیقات کیوں نہیں کراتے ہیں؟ کیوں بھاگ رہی ہے حکومت؟ تحقیقات کرا لیں، سب کو پتہ چل جائے گا۔ ہم نے کون سا پہل کیا؟ جب بھی ہم گئے راستے ہمارے لیے بند ہو جاتے ہیں، راستے بند ہو جاتے ہیں، پولیس وہاں سے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بار حملے بھی کریں۔ وہ اچھا ٹھیک بات ہے، وہ یہ بات تو ہے کہ کمیشن طے کرے بھی، خیر 9 مئی کے 4 مہینے کے اندر فیصلے ہو جانے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کیونکہ کورٹس کے معاملات سے مطمئن نہ ہو تو آپ کمیشن بنانے شروع کر دو، چونکہ آپ کے فیصلے نہ آئے، گڈ ٹو سی یو کورٹس والے فیصلے نہ آئے۔ دیکھیے اور بات صرف 9 میں اور 26 نومبر کی نہیں ہے، اس سے پہلے کیا ڈی چوک پر قبریں نہیں کھودی گئیں؟ ایک تاریخ ہے ایک جماعت کی، مگر اس کے باوجود جب انہوں نے انتظامیہ کے ساتھ چیزیں طے کی ہیں، احتجاج اور جلسے کیے ہیں، مگر آپ جب احتجاج اور جلسوں کے ناموں پر یہ کام کریں گے تو اس کی تو اجازت خیر آپ کے اتنے کارکن ان کے گرفتار ہیں، اس دن دیکھیے عالیہ حمزہ صاحبہ کو گرفتار، دیکھیے جو اڈیالہ جیل کے باہر جاتا ہے ملنے کے لیے اس کو بھی آپ اریسٹ کر لیتے ہیں۔ آپ اگر نہیں دیکھیے ملتے ہیں ان کے لوگ ایسا نہیں ملاقاتیں خان صاحب سے نہیں ہو رہی، یہ تاثر دیا جاتا ہے تو ان کی بہنوں کی تو نہیں ہو پا رہی، بہنوں میں سے چلیں ایک کی نہیں ہو رہی تھی کیونکہ لسٹ کا جو بھی معاملہ تھا باقی دونوں نے کام نے نہیں ملنا، مگر بہنیں بھی ملتی رہی ہیں۔ دیکھیے میں کہتا ہوں جیل مینیول کے مطابق جن کی ملاقات ہونی چاہیے ہو جائے، مگر جیل مینیول سے کافی تجاوز کر کے خان صاحب کی کیا کریں گے؟ علیمہ خان صاحبہ سے آپ کو کیا خوف؟ نہیں علیمہ خان صاحبہ کی پہلے ملاقاتیں نہیں ہوتی رہی، آئندہ بھی ہو جائیں گی۔ خوف کھا رہے ہیں آسما صاحبہ ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ان کے جھگڑے مہینہ ہو گیا ان کی۔ جی میں شوکت صاحب یہ سوال ابھی بھی جس دن یہ تھے ان کا جھگڑا یہ تھا کہ میرے فلانے ساتھی کو کیوں جانے دیا، مجھے کیوں نہیں جانے دے رہے، ان کے آپس کے جھگڑے، آپس کی ذات کے جھگڑے۔ اچھا آپ اسٹیبلشمنٹ سے ڈائریکٹ بات چیت کرتی ہے اگر پی ٹی آئی تو آپ کو اس سے کیا مسئلہ ہو؟ دیکھیے بات یہ ہے ابھی تو میرے خیال میں جیسے کہ شوکت یوسف صاحب نے کہا، ان کی پارٹی ہے، ان کا ایک اتحاد ہے، وہ بات کریں گے نہیں کریں گے ان کی مرضی ہے، ان کا فیصلہ ہے۔ لیکن ایک طرف آئین کی بات کرنا، جمہوریت کی بات کرنا، اسٹیبلشمنٹ کی سیاست میں مداخلت نہ کرنا، دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا، تو کیا یہ تضاد نہیں ہے؟ کیا اسٹیبلشمنٹ سے بات کر کے یہ سیاست میں مداخلت کی دعوت دینے کی مترادف نہیں ہے؟ تو یہ وہ تو شوکت صاحب اپنی حکمت عملی اس کی پارٹی جو بھی ہے، لیکن جمعیت علماء اسلام کی طرف سے جو تحفظات دیے گئے تھے، یہ میں پرانی بات کرتا ہوں جو کل کے اجلاس سے پہلے، کیا 3 مہینے اس دورانیے میں گزر گئے، شوکت یوسف صاحب نے بالکل ٹھیک کہا، میں بھی اس کی یہ تائید کرتا ہوں کہ آپ کی لیڈرشپ جیل میں اصل فیصلہ کن اتھارٹی تو وہی ہے، لیکن باہر جو دوست وہاں ملاقات کر کے آتے ہیں، تو اگر 10 لوگ مولانا صاحب کے پاس آتے ہیں تو 10 کی بات تو ایک ہے لیکن مختلف انداز میں کرتے ہیں۔ اچھا مولانا صاحب کس کی بات پر ہاں کریں؟ بابا آپ تو بات ایک کر لیں۔ آپ تو اسد کیسر صاحب سے زیادہ بات کریں تو نہیں، ملک سے باہر چلے گئے۔ تو جب اسد کیسر کی بات ہوتی ہے تو کوئی اور بیان داغ دیتے ہیں، وہ کچھ اور کہتے ہیں، تیسرا کچھ اور کہتے ہیں، چوتھا کچھ اور کہتے ہیں، تو اس وجہ سے کنفیوژن پیدا ہوتی ہے، توہمات پیدا ہوتے ہیں۔ پھر ایک چیز ہم نے ان کو دیا ہے، ریٹرن ہم نے دے دیا کہ یہ چیزیں آپ خان صاحب سے بات کر لیں، لیکن اس کے بعد نہ ہاں کا جواب آیا نہ کا جواب آیا، یہ قصور تو ہمارا نہیں ہے۔ لیکن اگر اتحاد ہونا چاہیے بالکل ہونا چاہیے، لیکن یہ بتائیے کہ یہ کوتاہی کس کی طرف سے ہے، یہ کمزوری کس کی طرف سے؟ کبھی بھی ہم نے کہا کہ ہم نہیں کریں گے، ہم نہیں کریں گے، ہم نہیں کریں گے، لیکن یہ تو بھی نہیں ہو سکتا کہ میں انتظار کروں اور میں اپنا احتجاج کو جاری نہ رکھ سکوں، اور آپ جواب نہ ہاں میں دیتے ہیں نہ میں دیتے ہیں،
पार्टी फैसला करेगी, एक ऐसे फैसले पे पहुंच, यानी 2 दिन मुसलसल हम बैठते रहे, इसी पर डिस्कशन करते रहे और 1000 लोग वहाँ बैठे हैं, मौलाना साहब भी वहाँ बैठे हैं, पूरी पार्टी वहाँ बैठी है, तो ये सिर्फ पकौड़े खाने के लिए तो नहीं बैठे। अच्छा, ये शौकत साहब, तो इसलिए जब पार्टी का एक फैसला आया कि हम किसी 2 इत्तेहाद है इस मुल्क में, एक इत्तेहाद हुकूमती पार्टियों का इत्तेहाद है, एक अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद है। जमीयत उलमा इस्लाम का फैसला ये है कि हम हुकूमती इत्तेहाद का पार्टियों का हिस्सा भी नहीं बनेंगे, फिलहाल इस इत्तेहाद का हिस्सा भी नहीं बनेंगे, हम अपने तरीके से एहतजाज चलाएंगे। आज मौलाना साहब मंसूरा गए, मंसूरा में जमात इस्लामी का अमीर को दावत दी, हम सब इकट्ठे होंगे। लेकिन क्या उसमें ये फिर MMA की तरह का कोई हो सकता है, मजहबी हो सकता है? आज मौलाना साहब ने नाम दिया इत्तेहाद उम्मत मुस्लिमा, उम्मत मुस्लिमा। जी, अभी थोड़ी देर पहले चूंकि ये बात हो रही, मुस्लिम इत्तेहाद उम्मत या इत्तेहाद उम्मत मुस्लिमा इस तरह का है। ठीक, अच्छा शौकत साहब, फाइनल वर्ड सर, फिर कैसे ये सब लोग, इतनी बहुत सारी बातें, बहुत सारे लोग हैं जो कि मुख्तलिफ बातें करते हैं, तो ये इबहाम आपकी जमात को में से कैसे ख़त्म हो सकता है? तो देखिए, इबहाम, अब ज़ाहिर मैंने आपसे कहा ना कि अगर मौलाना साहब की तरफ से कोई आ जाए और हमारे पार्टी के साथ बैठ के बातचीत शुरू करे, कभी दूसरा है कभी तीसरा है, लेकिन हम तो, हमारा फोकस तो वही होगा ना कि मौलाना साहब ने किसको नामजद किया है, मौलाना साहब किससे बात करना चाहते हैं। मेरे ख्याल है कि ये PTI में नामजद है, लोग नामजद हैं, हैरारकी मौजूद है, अगर कोई वैसे जाता है अपने तौर पे मिलना चाहता है, उसकी अपनी मर्जी है। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि ये जो पॉइंट है, मैं इस पे कह रहे हमारे सवाल थे वो जवाब दे देते। एक चीज पे मैं कन्विंस हूँ जी, एक चीज पे मैं कन्विंस हूँ कि अगर मौलाना साहब अगर तारीख भी शुरू करे अपने तौर पे, तो उसका भी फायदा हमें होगा, इसलिए कि वो अगर 2 हफ्ते वो तारीख चलाते हैं तो तीसरे हफ्ते हम शुरू कर देंगे, तो हुकूमत मुसलसल मुश्किल में रहेगी। मुश्किल हुकूमत के लिए ही बनना है, चाहे वो हम तारीख चलाए, इकट्ठे करें या अलग अलग करें। सर वो तो कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी जो है वो जायज, उसको भी वो कहते हैं कि मैंडेट वहां पे भी चोरी हुआ है, वो तो ये भी कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। मौलाना तो देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए, अगर हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिले होते, हाँ, तो आज हम भी बाहर में होते, हम भी किसी न किसी तरीके से, मैं भी असेंबली में होता, कोई और भी होता, हमारे जितने सारे लोग बाहर बैठे हुए हैं, हम तो नहीं मिले हुए थे ना, हमारे पास तो निशान भी नहीं था। तो अगर आवाम ने वोट दिया है तो उसका हमसे इंतकाम तो ना लिया हमें चैलेंज है जी, ठीक बात है, हमें चैलेंज है जी, हम मुआशी चैलेंजेस को डील कर रहे हैं। बाकी हम वेलकम करेंगे अगर ये अपना आईनी किरदार अदा करें, कौमी असम्बली में आके अपोजिशन का कंस्ट्रक्टिव किरदार अदा करें, किताबें मारने, कागज़ फाड़ने और सिर्फ रिहाई के नारों के बजाय कौमी इश्यूज़ पर आएँ, वहाँ पर बात करें। महमूद खान चकज़ई साहब कह रहे हैं स्पीकर साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद ले आएँ, अगर ला सकते हैं तो चलें। वो चकज़ई साहब की बात है, वो मैं तो बिल्कुल जी इस पे क्या कह सकते हैं, कोई ऐसी बात ना होनी चाहिए। स्पीकर साहब जबरदस्त तरीके से हाउस चला रहे हैं, बाकी इनका अपोजिशन का किरदार है, आके अदा करें, अपनी ज़ात से थोड़ा सा आगे सोचें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच नाज़रीन, गुफ्तगू आप फैसला आपका।